स्पीकर साहब, वादा था जिनका वो वफा ना कर सके इकबाल, हम खाक नशीनों को ही इल्ज़ाम दिया जाता है। लंबी चौड़ी तकरीर कर दी सर, लेकिन जो तनख्वाहदार तबका है सर, उसको रिलीफ देने के हवाले से हर साल वादा किया जाता है। हर साल ये कहा जाता है कि टैक्स नेट को बढ़ाया जाएगा, हर साल ये कहा जाता है कि हम तनख्वाहदार तबके पे टैक्स कम करेंगे, लेकिन वो वादा वफा नहीं होता सर। 2023-24 के अंदर तनख्वाहदार तबके ने 368 बिलियन कंट्रीब्यूशन किया है सर, और सर पिछले साल जुलाई से लेकर दिसंबर तक ऑलरेडी 256 बिलियन। सर मेरा सवाल ये है कि क्या इस मुल्क में एक मुनज़्ज़म तरीके से तनख्वाहदार तबके का कत्ल किया जा रहा है और इसके ऊपर कोई सुनवाई नहीं है सर? उसके ऊपर ये डायरेक्ट टैक्सेस के अंदर जो हम टैक्सेस दे रहे हैं सर, फिर उसके अलावा जो इनडायरेक्ट टैक्सेस है 15 से 20% सब्सिडी है हर चीज़ के ऊपर। पेट्रोल पे टैक्स हम दे रहे हैं, बिजली पे टैक्स सर हम दे रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर का कोई हाल नहीं है, स्कूल हमारे बच्चों को मुयस्सर नहीं है, सेहत की सहूलियात नहीं है। लोग कह रहे हैं सर कि हम तनख्वाहदार जो टैक्स कट किया आता है, इट्स सो सर। ओके, बिलाल क्या नहीं चाह। शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब, आई रियलाइज टाइम इज शॉर्ट, आई विल बी वेरी ब्रीफ। देखिए जी, सबसे पहले तो हमें चादर देखकर पांव फैलाने हैं जी, ये मजबूरियां इसी वजह से हैं, मगर बिल्कुल हमें इस बात का एहसास है कि सैलरी क्लास मोर देन इट्स फेयर शेयर अदा कर रही है, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बार बार कमिटमेंट दी है कि जब भी सर्कमस्टांसेस विल अलाउ उसमें हम बेहतरी लाएंगे। मैं एक मुख्तसर फैक्ट जरूर रखना चाहूँगा कि 4.2 मिलियन सैलरीड जो आपके टैक्स पेयर्स हैं, उसमें से 3.2 मिलियन अक्सरियत वास्ट मेजॉरिटी वो हैं जिनकी तनख्वाह साल की 1 लाख तक है। ये जो लोग जिनकी साल की तनख्वाह 12 लाख तक है, माहाना तनख्वाह 1 लाख की है, तो मेजॉरिटी वो लोग हैं जिन लोगों की तनख्वाह साल की 6 लाख है, मतलब कि माहाना 50,000 तक है, उनके ऊपर कोई टैक्स नहीं है। और जिनकी तनख्वाह सालाना 12 लाख है और साल और महीने की 1 लाख है, उनके ऊपर 2,500 रुपए का टैक्स लगता है। तो ये अक्सरियत है जो हमारे टैक्स पेयर्स की है। इसके बावजूद हम समझते हैं कि सैलरी टैक्स पेयर्स पे बोझ कम करना है, और इसके इंशाल्लाह वी विल, द गवर्नमेंट इज कमिटेड टू इंश्योरिंग कि बेहतर करें। टैक्स नेट ब्रॉडनिंग के ऊपर जो क्योंकि मैडम ने रेज किया जी, मैं इतना जरूर शेयर करना चाहूँगा कि रिटेलर्स से इस साल में पिछले साल के कंपैरिजन में इस माली साल में फरवरी तक रिटेलर्स जो फाइलर्स हैं वो ट्रिपल हो गए हैं, 2 लाख से 6 लाख हो गए, और उनसे जो टैक्स कलेक्शन है वो 190 अरब से बढ़कर 425 अरब रुपए होगी। ओके, शुक्रिया। आसिया नाज तनोली साहब, आई आस्क वन क्वेश्चन, प्लीज बी ब्रीफ। शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। सर बहुत ही अच्छा जवाब दे रहे हैं, लेकिन सर जो सैलरी फ्लॉस हैं उन बेचारों का क्या कसूर है? साल के अगर 12 लाख भी कमाते हैं तो स्कूलों की फीसें निकाल लीजिए, बिल निकाल लीजिए, तो वो बेचारे क्या करेंगे? या तो इस निज़ाम में कहीं ना कहीं कोई खामी है जिसको हमने पुर करना हैगा, उसके उन मुश्किलात में से निकालना है। सर सैलरी फ्लॉस को कॉमोडिटी बिल भी वो दे रहे हैं, और सर उनको लेफ्ट ओवर उनके पास कुछ भी नहीं बचता, तो वो किस तरीके से बच्चों को स्कूल से निकाल लें? घर का खर्चा किस तरीके से, शैम्पू किस तरीके से जी, बताइए जी किस तरह से? नहीं देखिए जी, बिल्कुल ये देखिए जी, आपने देखा है कि जी ये लोगों की कुव्वत खरीद बढ़ाने के 2 ही तरीके हैं, एक उनकी आमदन बढ़ाई जाए और दूसरी कीमतों में कमी की जाए जी। सैलरी टैक्स या टैक्सेस के हवाले से तो काफ़ी तवील बात हो गई है। महंगाई को कंट्रोल करने में आपने देखा है जी कि हुकूमत ने भी तारीखी 1.5% तक महंगाई की शरह को कम कर दिया है जी। तो हमारी पूरी कोशिश जारी है कि महंगाई को भी कंट्रोल करें, जितनी खास तौर पे एसेंशियल आइटम्स की कीमतों को कम कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, वो करें। आमदन में भी इजाफा हो और टैक्सेस के अंदर भी जो बेहतरी आ सकती है वो लेकर आएँ। उसके हवाले से मैं तफसीलात पेश कर चुका हूँ। इंशाल्लाह आपने देखा है पिछले 1 साल में काफ़ी बेहतरी आई है, और आइंदा सालों में आपको मजीद लोगों की कुव्वत खरीद में, उनकी डिस्पोजेबल इनकम में और उनकी चीज़ें खरीदने की सलाहियत में बेहतरी नजर आएगी जी। शुक्रिया जी। आइटम नंबर 14 मिस आलिया कामरान। कामरान साहबा, एक आइटम रह गया नंबर 4, वो जरा कर लें। तशरीफ रखें, आपको देते हैं जी। तलाल जी, रेजोल्यूशन सिर्फ 4 जी। तलाल चौधरी साहब। सर 4 वाला सिर्फ, दूसरा नहीं सर। वो नहीं सर, आपसे हुआ नहीं, कह रहे कि
اچھا چلیں اس کو ڈیفر کرتے ہیں. عالیہ کامران صاحب. جی سر. جی پڑھیں پلیز. جی سر. وزیر برائے خزانہ و محاصل کی توجہ عوام میں گہری تشویش کا باعث بننے والے فوری عوامی اہمیت کے معاملے کی جانب دلانا چاہتی ہوں جو قومی بجٹ اسکیموں کو اسلامی شریعت کے مطابق شروع نہ کیے جانے سے متعلق ہے. جی بلال کیانی صاحب. جی شکریہ ڈپٹی اسپیکر صاحب. یہ جی دیکھیے یہ سی ڈی این ایس کی اسکیمز ہیں جی, اور اس میں سی ڈی این ایس نے اسلامک ونڈو آپریشنز جولائی 2023 میں شروع کیے تھے, اور اس میں جی تقریباً 4 پروڈکٹس ہیں جی جن کا مختلف ٹینیور ہوتا ہے. کوئی رننگ اکاؤنٹ ہے, کسی کی 1 سال 3 سال 5 سال کی مدت ہے. اس میں ڈفرینٹ پروفٹ فریکوینسیز ہیں, ڈفرینٹ انٹرسٹ ریٹس ہیں, اور یہ اجارہ یا گورنمنٹ کے جو اسلامک سکوکس ہیں اس کے طرز پر یہ ہوتے ہیں جی. یہ ابھی جی ریزیوم نومبر 2024 میں ہو گئے ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ جولائی یا فروری 2024 میں یہ تھوڑی دیر کے لیے رک گئے تھے, چونکہ جو اس کے انڈر لائنگ ایسٹس ہوتے ہیں جس کی بنیاد پہ یہ انسٹرومنٹس جاری کی جاتی ہیں وہ ایگزاسٹ ہو گئی تھی. وہ اس کے بعد جب مزید انڈر لائنگ ایسٹس اس میں ایڈ کر دی گئی ہیں تو یہ اس کی آپریشنز ریزیوم ہو گئے ہیں جی. نومبر 2024 سے یہ جاری ہیں. ابھی تک اس میں 64 ارب روپے کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے, اور یہ پروڈکٹس آج بھی اویلیبل ہیں, برانچز میں بھی اویلیبل ہیں, ڈیجیٹلی بھی اویلیبل ہیں. شکریہ. عالیہ کامران صاحب ٹو آسک ون کوسچن. جی سر, انہوں نے صحیح فرمایا. یہ جیسا سے بتا رہے ہیں کہ انہوں نے اگست کے مہینے میں سٹارٹ کیا بھائی, اب جو ڈیٹ بتائی ہے, کیونکہ مجھے سر یہاں پہ 30 اگست کو جو جواب دیا گیا تھا اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ 74 بلین کا جو سر ان کے پاس رقم جمع ہوئی تھی اس کو ابھی تک انویسٹ نہیں کر پا رہے. ان کو آپ نے کہا کہ سٹارٹ کر لیا ہم نے انویسٹ کرنا, اور جی سٹارٹ کر لیا سر. اچھی بات ہے, کیونکہ ایک کٹ لائن ڈیٹ ہمارے پاس ہے انشاءاللہ تعالی ملک سے دستوری ترمیم کے نتیجے میں, اور یہ جو ہمیں شریعت کورٹ کا فیصلہ اس کے مطابق سود کو ختم کرنا ہے. سر میرا سوال یہ ہے کہ جو گورنمنٹ جو پرائیویٹ سیکٹرز ہیں وہ اس طرح کی جو قومی بچت کی اسکیمیں اس میں بہت کامیابی سے کام کر رہے ہیں اور کامیاب ہو رہے ہیں اور بڑا منافع دے رہے ہیں, تو ہماری جو سرکاری سیکٹرز ہیں وہ کیوں نہیں اس طرح سے منافع بخش اس معاملے کے اندر جو ہیں وہ جلد از جلد اپنے آپ کو کر رہے ہیں. جی بلال کیانی صاحب, جمعے کا ٹائم ہو رہا ہے پلیز. جی ویری کوئکلی جی. ڈیٹس کا پہلے آنریبل ممبر نے سوال کیا تھا, تو بالکل جی فروری 2024 میں یہ سسپینڈ ہوئی تھی ٹیمپریرلی. نومبر 2024 سے یہ پھر سے ریزیوم کر دی گئی ہیں. جتنے بھی ممبرز نے فروری سے پہلے اس میں انویسٹ کیا گیا تھا ان کی انویسٹمنٹ میں کسی قسم کی خلل نہیں آئی تھی. ان کو جو ریٹرن ملنے تھے وہ ملتے گئے تھے, ان کو کسی قسم کی پریشانی فیس نہیں کرنی پڑی تھی. جو نئے کسٹمرز تھے ان کے لیے نومبر سے یہ کام ریزیوم کیا گیا. یہ بالکل اس کے نارمل آپریشنز ہو رہے ہیں جی. جہاں تک میڈم نے بات کی کہ عوام کے لیے ادروائز جو پروڈکٹس اویلیبل ہیں نیشنل سیونگز میں ان اسلامک پروڈکٹس کے علاوہ دیگر اور پروڈکٹس بھی اویلیبل ہیں جی, اور گورنمنٹ اس کو بہتر کرنے کے لیے عوام کے لیے کام جاری رکھتی ہے.